अस्सलाम वालेकुम सामीन, हाज़िर खिदमत है फ़रहत इश्तियाक़ के नावल दिल से निकले हैं जो लफ्ज़ की अगली किस्त। उसकी आंखों में मायूसी और ज़िंदगी से नफ़रत नहीं बल्कि खुशी थी। मुझे इस पर अपने आप पर बड़ी शर्म आई। उमर, वो इतना छोटा सा बच्चा जब अल्लाह की रज़ा में राज़ी रह सकता है तो मैं क्यों नहीं? क्या उसका दिल नहीं चाहता होगा कि वो अपने हम उम्र बच्चों की तरह भागे दौड़े, छलांगे लगाए, उछले कूदे? कहाँ वो 7 साल का बच्चा, कहाँ मैं 23 साल की लड़की। उसकी समझ में इतनी छोटी उम्र में ये बात आ गई और मेरी नहीं आई। ये मेरे अल्लाह की मर्ज़ी है कि मैं अपनी बकिया ज़िंदगी माजूरी के साथ गुजारूँ। ये उसकी इनायत थी, उसका करम था कि उसने मुझे अपने दोनों हाथों और दोनों पैरों के साथ पैदा किया था। मेरा कोई हक़ नहीं था। अगर वो मुझे माजूर ही पैदा करता तो फिर मैं क्या कर लेती? क्या मैं अल्लाह से क्यों, क्या, किस लिए का पूछने का हक़ रखती हूँ? जो उसने दिया वो उसकी नेमत, जो उसने वापस ले लिया वो उसकी अमानत। हमें शुक्र अदा करना नहीं आता, हाँ गिले शिकवे करने बहुत आते हैं। मैंने इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया कि मेरी दूसरी टांग बच गई, मेरे दोनों हाथ बच गए, मेरी बसीरत, मेरी समाज सब ठीक है। अगर मैं पूरी तरह से अपाहिज हो जाती फिर इनका क्या कसूर होता जो माजूरी की ज़िंदगी गुजारते हैं? और मैंने ऐसा कौन सा कारनामा किया था जो अल्लाह मुझसे कुछ वापस ना ले? एक बार मैंने कहीं पढ़ा था, अपनी मर्ज़ी और अल्लाह की मर्ज़ी में फ़र्क का नाम गम है। यही तो मैं भी कर रही हूँ उमर। जो मैं चाहती थी अल्लाह ने मेरे लिए वो क्यों ना चाहा। मुझे खुद पर इतनी नदामत हो रही है उमर, इतनी ज़्यादा कि मैं तुम्हें बता नहीं सकती। अपनी खुद तरसे और गम में डूब कर मैंने अल्लाह को नाराज़ किया ही है, साथ में सबका दिल भी बहुत दुखाया है। जो मेरे साथ हुआ उसमें तुम में से किसी का कोई कसूर नहीं था। तुम सब तो मेरी तकलीफ़ को दिल की गहराइयों से महसूस कर रहे थे, परेशान हो रहे थे। कितनी खुदगर्जी का मुजाहरा कर रही थी मैं उमर। मैं सबसे बहुत शर्मिंदा हूँ उमर, तुमसे भी, सबसे ज़्यादा तुमसे ही हूँ। मैंने तुम्हारा बहुत दिल दुखाया है, मुझे तुमसे माफ़ी मांगते हुए शर्म भी आ रही है। मुझे माफ़ कर दो उमर, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो मेरी हर बदतमीज़ी के लिए। वो बड़ी पशेमानी और नदामत से उसे देख रही थी। तुमने मुझसे ऐसा कुछ नहीं कहा जिसके लिए तुमने मुझे माफ़ी मांगनी पड़े। अगर कहा होता तब भी मैं तुम्हारी किसी बात का बुरा ना मानता, तुम जानती हो। फिर भी तुम मुझसे माफ़ी मांग रही हो। वो बहुत धीमे लहजे में बोला, सिर्फ माफ़ी नहीं मांग रही, मैं तुमसे और भी बहुत कुछ कहना चाहती हूँ, हम दोनों के मुस्तकबिल के बारे में। दिया तुम अभी कुछ मत कहो, मैं बोलना चाहती हूँ, पहले वो सुन लो। उसने उमर को बोलने से रोक दिया। वो लब भींच कर बिल्कुल खामोश हो गया। हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, हम एक दूसरे के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, हम शादी कर रहे हैं। अचानक ये हादसा हो गया था। क्या ये ज़रूरी है कि उमर के जिससे हम मोहब्बत करें शादी भी उसी से करें? क्या अगर हमारी शादी नहीं हुई तो हमारे दिलों से एक दूसरे से मोहब्बत ख़त्म हो जाएगी? नहीं उमर, मोहब्बत ऐसे ख़त्म नहीं हो जाया करती, बल्कि मोहब्बत की तकमील ही उस वक्त होती है जब इसमें जुदाई आ जाए। मैं तुम्हारे दिल में खूबसूरत याद बनकर सदा वहाँ रहना चाहती हूँ, तुम्हारी ज़िंदगी पर एक कभी ना ख़त्म होने वाले बोझ बनकर नहीं। अभी कुछ मत कहो, अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई। उमर ने लब खोले लेकिन उसे फ़ौरन ही टोक दिया। मुझे तुम्हारी मोहब्बत पर कतन कोई शक नहीं है। इससे पहले जब उस में मैंने तुमसे जो कुछ भी कहा वो दिल से नहीं कहा था। मेरे दिल को ये यकीन था कि तुम अपनी मोहब्बत में बिल्कुल सच्चे हो, साबित कदम हो। तुम ज़िंदगी की आखिरी सांस तक मेरा साथ निभाओगे। तुम मुझसे कभी बेजार नहीं होगे, तंग नहीं आओगे। तुम मुझ पर कोई एहसान नहीं कर रहे, बल्कि अपनी वफ़ा निभा रहे हो। मैं ये भी जानती हूँ, फिर भी मैं चाहती हूँ उमर कि ये शादी ना हो। तुम सारी ज़िंदगी अपने एक घर के लिए तरसे हुए हो, अपनी एक फैमिली को तरसे हो। मेरा साथ तुम्हारी ज़िंदगी की इस खला को कभी भी नहीं भर पाएगा। थोड़ा सा हकीकत पसंद बनकर सोचो, मैं तुम्हारे लिए कैसी बीवी साबित होंगी, बच्चों के लिए कैसी माँ बनूँगी। मोहब्बत बहुत कुछ है उमर, लेकिन मोहब्बत सब कुछ नहीं है। ज़िंदगी की बाकी तमाम सच्चाइयों से मुंह मोड़कर हम सिर्फ मोहब्बत के सहारे से नहीं गुजार सकते। हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, इसके बावजूद हम कभी भी एक दूसरे के साथ नॉर्मल ज़िंदगी नहीं गुजार पाएंगे। मैं तुम्हें तुम्हारा वो ख्वाब, वो घर कभी नहीं दे पाऊँगी जिसकी तुमने हमेशा आरज़ू की थी। ये मैं नहीं समझूँगी तो कौन समझेगा। मैं हमेशा एक चाहतों और रिश्तों से महकते घर में रही हूँ, जान छिड़कने वाले दादा, प्यार करने वाले माँ बाप। मुझे ज़िंदगी में घर, रिश्ते, पुरसुकून माहौल सब कुछ मिला है, और तुम्हें
تمہیں گھر تو ملا، پرسکون ماحول اور رشتے بھی ملے، مگر میری طرح حق کے ساتھ نہیں، تم نے انہیں احسان کے ساتھ وصول کیا۔ تمہاری زندگی کا یہ بہت بڑا خلا ہے، اس کا بھر جانا بے حد ضروری ہے۔ وہ تمہیں وہ پرسکون گھر اور گھریلو زندگی نہیں دے پاؤں گی جس کی تمہاری زندگی میں ہمیشہ کمی رہی ہے۔ بچپن میں جو محرومیت تم نے سہی ہیں، تم چاہو گے کہ تمہارے بچے کبھی ان کا شکار نہ ہو۔ تم ایک بہت محبت کرنے والے، اپنے بچوں پہ جان لٹانے والے باپ بنو گے، اور تمہارے بچوں کی کو کیسی ماں بنوں گی، کتنی بھی اپنی کمی کے ساتھ سمجھوتا کر لوں، اسے قبول کر لوں، لیکن کمی تو مجھ میں ہے نا۔ کیا میں وہ سب کچھ دے پاؤں گی جو انہیں دینا چاہوں گی؟ زندگی کی مشکلات میں، کٹھن راستوں میں، دشوار راہوں میں تمہارا سہارا نہیں بن پاؤں گی، تمہاری ضرورتیں اس طرح پوری نہیں کر پاؤں گی جس طرح ایک نارمل آئیڈیل بیوی کو کرنا چاہیے۔ مجھے پتہ ہے تم مجھ سے کبھی کوئی شکایت نہیں کرو گے، لیکن میرا ضمیر وہ تو مجھے ملامت کرے گا نا۔ پھر میں ہر پل تم سے شرمندہ رہا کروں گی، نادم رہا کروں گی، احساس جرم کا شکار رہا کروں گی، مگر محبت میں تم سے کر ہی نہیں پاؤں گی۔ میرا احساس جرم مجھے اس قابل ہی نہیں چھوڑے گا میں تم سے محبت کر پاؤں۔ پلیز عمر، میری بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ اس کی آواز بہت دھیمی تھی، لہجہ التجائیہ تھا۔ وہ التجا کرتی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی، اور عمر حسن وہ بس خالی خالی نگاہوں سے دیکھا جا رہا تھا۔ وہ اب کچھ بھی بولنے کی کوشش نہیں کر رہا تھا۔ مدھم ہوتی اس نے کی دل کی دھڑکنیں شاید اب رکی گئی تھیں۔ ہم نے ساری زندگی ایک ساتھ گزارنے کے جو خواب دیکھے تھے نا، لیکن ہمارا ہر خواب سچ ہو جائے یہ ممکن تو نہیں ہوتا نا۔ زندگی میں سب کچھ تو کسی کو بھی نہیں ملا کرتا۔ ہمیں تقدیر کے اس فیصلے کو مان لینا چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے نہیں بنے۔ میں تم سے نہیں کہہ رہی کہ تم مجھے بھلا دو، مجھ سے محبت کرنا چھوڑ دو، تم مجھ سے محبت کرنا، تم مجھے اپنے دل میں خوبصورت یاد کی طرح ہمیشہ وہاں رکھنا عمر، لیکن کسی دوسری لڑکی سے شادی کر لو، کسی بہت اچھی لڑکی سے، ایسی لڑکی جو تمہیں ہر طرح سے آسودہ اور خوش رکھ سکے، جو تمہاری ذہنی جذباتی سب ضرورتیں پوری کر سکے، جو قدم سے قدم ملا کر تمہارے ساتھ چل سکے۔ تم مجھ سے بھی محبت کرنے لگو گے۔ یہ تمہاری مجھ سے بے وفائی نہیں بلکہ اپنی بیوی سے وفاداری ہوگی۔ میں بھی آنے والے 1-2 سالوں میں کسی اپنے جیسے نامکمل اور ادھورے شخص سے شادی کر کے زندگی کی نئی سمت کا تعین کر لوں گی۔ وہ نامکمل انسان، ہم دو نامکمل انسان مل کر ایک دوسرے کی زندگی کو مکمل کر دیں گے، لیکن ایک مکمل اور ایک نامکمل انسان کبھی ایک مکمل زندگی نہیں جی سکتے۔ ان کی زندگی میں ہمیشہ کمی رہتی ہے۔ وہ اس کی مسلسل چپ سے اگر یہ سمجھ رہی تھی کہ اسے قائل کر چکی ہے تو یہ ودیع کمال کی زندگی کی سب سے بڑی بھول تھی۔ تو میری بات سمجھ رہے ہو نا عمر؟ زندگی اس کے اندر مر رہی تھی، وہ کیا سنتا اور کیا سمجھتا۔ میں نے تم سے کبھی کچھ نہیں مانگا عمر، ہماری 16 سالوں کی محبت میں آج پہلی مرتبہ کچھ مانگنا چاہتی ہوں۔ بولو عمر، کیا آج تم سے مانگوں گی تو تم مجھے دو گے؟ اس نے بھرائے ہوئے لہجے میں بولتے ہوئے ایک مدم عمر کے ہاتھوں پر ہاتھ رکھ دیے۔ وہ پتھرائی ہوئی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ ودیع کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ زندگی میں پہلی بار ان آنسوؤں کو خشک کرنے کے لیے عمر حسن کے ہاتھ نہیں اٹھ پائے تھے۔ میری زندگی سے نکل جاؤ عمر، پلیز میری زندگی سے نکل جاؤ، میں تمہیں واسطہ دیتی ہوں اس محبت کا جو تم نے مجھ سے کی تھی۔ پلیز کہیں دور چلے جاؤ، کہیں بہت دور، مجھ سے دور، میرے اس گھر سے، اس شہر سے بہت دور، میری زندگی سے بہت دور۔ ہم زندگی میں پھر کبھی نہ ملیں، اتنی دور۔ کیا مانگ رہی تھی وہ اس سے، اس کی زندگی سے؟ پر اسے انکار کیسے کر سکتا تھا؟ وہ ودیع کمال کو انکار کرنا عمر حسن کو آتا ہی نہیں تھا۔ عمر حسن بڑے بڑے نقاد جیسے لفظوں کے جادوگر کہا کرتے تھے، آج اپنی زندگی کی سب سے بڑی بازی بڑی خاموشی سے ہار رہا تھا۔ اسے زندگی بھر کے لیے شہر محبت سے جلاوطنی کی سزا ملی تھی۔ وہ غلطی تھی جسے وہ اپنی مرضی بتا رہی تھی۔ اس کا ہر فلسفہ، ہر دلیل غلط تھی، پر عمر حسن کو اسے نہ کہنا نہیں آتا تھا۔ محبت کے نام پر کی جانے والی ناجائز خواہش پر خود کو قربان کرنے کے لیے وہ تیار ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھوں پر ہاتھ رکھے، اس کے نرم و ملائم ہاتھ آہستگی سے ہٹائے، پھر کرسی پر سے اٹھا اور ایک پل کو اسے لگا جیسے ساری کائنات چکرا گئی ہے۔ گرد و پیش کے سارے مناظر اس کی نگاہوں میں گول گول گھومنے لگے۔ کرسی کی پشت کو تھام کر اس نے خود کو گرنے سے بچایا۔ عمر، شاید کوئی الوداعی جملہ کہنا رہ گیا ہے۔ اپنا بہت ذرا خیال رکھنا، مجھے یاد کر کے کبھی اداس مت ہونا۔ کسی بہت اچھی لڑکی سے شادی کر لینا، لندن واپس چلے جانا، اپنا کیریئر بنانا۔
ہاں سب سے اہم بات، کبھی لکھنا مت چھوڑنا، وعدہ کرو تم لکھنا نہیں چھوڑو گے. یہی سب نا. ان میں سے کوئی جملہ بھی نہیں سننا چاہتا تھا اور اب کچھ سننا بھی نہیں چاہتا تھا. جب اس کی بات مان کر اپنی زندگی گنوا کر وہ جا ہی رہا تھا تو کیا ضروری ہے اسے پیچھے سے آواز دی جائے، محبت کا واسطہ دے کر، محبت کے نام پر اسے کوئی بھی ناجائز بات منوا لی جائے. وہ شاید اس کے پیچھے اٹھ کر آ رہی تھی لیکن اس نے اپنے قدموں کی رفتار ایک دم بہت تیز کر دی تھی. محبت کے نام پر اور کوئی وعدہ، مزید کوئی امتحان. جدائی کی جس تپتے جھلستے صحرا میں اسے زندگی بھر کے لیے دھکیلا جا رہا تھا، یہی ایک آزمائش سے بھری زندگی کافی تھی. وہ نہ رکا نہ ٹھہرا، نہ پلٹ کر اس نے آواز دینے والے کو دیکھا. وہ وہاں کیوں آیا تھا، کس لیے آیا تھا؟ کیا اپنی مرگ محبت کا ماتم کرنے، شام غریبہ منانے؟ اپنے اپارٹمنٹ کا دروازہ کھولتے اسے خود سے پوچھا. آخری بار جب یہاں آیا تھا تو یہ سوچ کر آیا تھا کہ اگلی بار جب یہاں آئے گا تو تنہا نہیں آئے گا. لیکن جب تنہائی نصیب میں لکھی ہو تو نصیب کا لکھا کوئی مٹائے کیسے. آج 6 مہینے بعد وہ اس اپارٹمنٹ میں کھڑا تھا جہاں قدم قدم پر اس کے بچھائے پھول اپنی ارمان نصیبی پر ماتم کر رہے تھے. وہ مرجھا چکے تھے، خشک ہو کر بکھر چکے تھے. وہ پھول بھی شاید روتے رہے تبھی تو فضا میں اتنی خوشبو چھوڑ گئے. وہ بھی اداس اور سوگوار تھی. ہمیں جس کے لیے سجایا گیا، بچھایا گیا، وہ کہاں ہے؟ اسے ساتھ کیوں نہیں لائے؟ دروازے سے لے کر کمرے تک جاتے پورے راستے بچھے مرجھائے ہوئے پھولوں بڑی بے رحمی سے اسے پوچھا. وہ پھول سے خفا تھے. وہ ان پر چلتا ہوا اپنے کمرے تک آیا. دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تو گلاب کی ڈھیر ساری خشک پتیاں اس کے استقبال کے لیے موجود تھیں. مرجھائی پتیوں کی اس برسات میں وہ اکیلا کھڑا تھا. ڈبڈبائی آنکھوں کے ساتھ اسے کمرے کے اطراف میں دیکھنا شروع کیا. سامنے بیڈ پر وہ دلہن بیٹھی مسکرا رہی تھی. دیا تم آج بہت خوبصورت لگ رہی ہو. اس میں نئی بات کیا تھی؟ یہ جملہ تو آج سب نے مجھے کہا ہے. دیوانہ اور بیڈ کی طرف بھاگا مگر اس کے قریب جاتے وہ وہاں سے غائب ہو گئی. شکست خوردہ وہاں سے پلٹا. تمہارا ارادہ مجھے بیوی بنانے کا ہے یا نوکرانی؟ وہ ایک دم سے اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی. لڑاکا بیویوں کی طرح کمر پر ہاتھ رکھے اسے گھورتی ہوئی. دونوں. اس کے لبوں سے بے اختیاری لفظ نکلے. اس بار اسے اپنے سامنے دیکھ کر وہ حقیقتاً مسکرایا تھا مگر پھر فوراً ہی اس کی مسکراہٹ غائب ہو گئی تھی. مسکراہٹ کی جگہ آنسو ہونے لگی تھی. اس کی آنکھوں میں ڈھیر سارا پانی تھا. میں تمہیں بتاؤں گی. جس طرح تم مجھ سے محبت کرتے ہو، یہ کہتے ہو کہ تم میرے لیے کبھی نہیں بدلو گے، بالکل اسی طرح میں بھی تم سے محبت کرتی ہوں. میں تمہارے لیے کبھی نہیں بدلوں گی. پھر آج تم کیوں بدل گئی؟ دیکھو تو میں بالکل نہیں بدلا ہوں. وہ چلا کر بولا. تمہیں پتہ ہے عمر، جب کوئی تمہاری تعریف کرتا ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے، بالکل ایسا جیسے ہی تمہاری نہیں میری تعریف ہو. وہ بھاگتا ہوا کمرے میں آیا اور بک شیلف سے اپنی کتاب نکال کر محبت کے نام پہلا صفحہ کھولتے اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے. جب تم مجھ سے یہ کہتے ہو کہ تم صرف میرے لیے لکھتے ہو تو تمہارا یہ کہنا مجھے بہت اچھا لگتا ہے. جب میں بھی اچھا، میرا سب کچھ کہنا سننا، پھر آج ہی سنگ دلانا فیصلہ کیوں؟ اس نے روتے ہوئے خود کلامی کی. تھوڑا سا حقیقت پسند بن کر سوچو. میں تمہارے لیے کیسی بیوی ثابت ہوں گی؟ تمہارے بچوں کی کیسی ماں بنوں گی؟ میں تمہیں تمہارے خوابوں کا گھر کبھی نہیں دے پاؤں گی جس کی تم نے ہمیشہ آرزو کی ہے. اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی تھی. حقیقت پسندی؟ روتے روتے وہ طنزی انداز میں ہنسا. کتنی اچھی ہو تم جو حقیقت پسندی سے سوچتی ہو. برا تو میں ہوں جو خوابوں کی دنیا میں رہتا ہوں. وہ خود کا اپنا مذاق اڑا کر کہکا لگا کر ہنسا. اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور لبوں پہ طنزیہ مسکراہٹ تھی. وہ اس حقیقت پسندی میں تمہیں میرے خواب بھی یاد نہیں رہے. میرا محبت سے مہکتا ایک گھر ہے جس کا میں نے خواب دیکھا تو تم نے اسے یاد رکھا. کتنی سچی محبت ہے تمہاری مجھ سے. تم میرے خوابوں تک سے پیار کرتی ہو لیکن تمہیں ایک بات یاد نہیں رہ دیا. میں نے میرے گھر کا خواب کبھی نہیں دیکھا تھا. میں نے ہمارے گھر کا خواب دیکھا تھا. میں نے زندگی سے کبھی کچھ نہیں مانگا تھا. زندگی میں صرف محبت مانگی تھی. اور میں محبت کسے کہتا ہوں معلوم ہے نا تمہیں؟ نانا اب کچھ مت بولو. میں نے تمہاری سب باتیں خاموشی سے سنی تھی. اب تم بھی مجھے سنو. تم مجھ سے محبت تو کرتی ہو نا دیا، پر ویسی نہیں جیسی میں تم سے کرتا ہوں. تم محبت میں انا رکھتی ہو، میں محبت میں کہیں بھی انا نہیں رکھتا. ہاں دیا، آج تمہارے بارے میں نے ایک بات جانی. میں نے تم مجھ سے بہت محبت کرتی ہو مگر مجھ سے کہیں زیادہ تم اپنی انا سے محبت کرتی ہو.
तुम अपनी अना से इतनी मोहब्बत करती हो कि उसके पीछे तुम्हें कोई रिश्ता, कोई जज्बा नज़र ही नहीं आता। तुम्हारी अना, तुम्हारी खुददारी, तुम्हारी इज़्ज़त नफ्स, इन सब को मैंने भी अजीज़ तर रखा, मगर ये नहीं जानता था कि एक रोज़ वो तुम्हें इतनी अजीज़ हो जाएगी कि उसे सरबुलंद रखने के लिए तुम अपनी मोहब्बत को इसकी भेंट चढ़ा दोगे। तुम्हारी शख्सियत का एक पहलू, तुम्हारी फितरत का एक रुख, जिससे मैंने हमेशा नज़रअंदाज करता रहा था, वही एक पहलू, वही एक रुख एक रोज़ मुझसे ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ छीन लेगा। अगर जानता होता तो कभी भी नज़रअंदाज न करता। वो सबको देना चाहती थी मगर लेना किसी से भी नहीं। वो सब पर मेहरबानियाँ करके पर कोई उस पर मेहरबानी ना करे, और इस सब लफ्ज़ में मैं भी शामिल था। उमर हसन भी, और ऐसा रोज़ अव्वल से था। हाँ दिया, तुमने हमारे रिश्ते को कभी हमेशा इस नज़र से देखा है? मैं तुम्हें तुमसे भी ज़्यादा जानता हूँ। तुमने हमेशा मुझे दिया मगर कभी मुझसे कुछ लेना गवारा नहीं किया। फिर आज मेरी मोहब्बत, जिस पर तुम्हें भरोसा और यकीन तो था, मगर जो तुम्हें खुद से बदतर नज़र आने लगी, क्योंकि कबूल करोगी तुम्हें मुझसे जुदा होना गवारा है, पर अपनी अना की शिकस्त मंजूर नहीं। गुज़िश्ता बरसों के कितने वाक़यात हैं, कितनी बातें हैं जो मुझे कर्ब में मुब्तला किए देती हैं, जो मुझे बहुत दुख देती हैं, और फिर मैं तुम्हारे इन रवैयों की तौजीहात तलाशता हूँ, अपनी खामियाँ ढूंढता हूँ। दिया समझदार है, मैच्योर है, मैं जज्बाती हूँ, बेवकूफ़ हूँ, हर बात को जज्बाती अंदाज में हसास होकर बहुत सोचता हूँ और फिर दुखी होने लगता हूँ। वदिया कमाल, पुख्ता सोच, समझदार, मैच्योर। उमर हसन जज्बाती, अहमक, बेवकूफ़। पर मुझे बताओ दिया, आज मैं क्या करूँ? आज तुम्हारे किस रवैये की वो तरजीह नहीं ढूंढ पा रहा जो मैं हमेशा ढूंढ लिया करता था। आज अपनी खामियाँ तलाश करने में नाकाम हो रहा हूँ। आज मेरे ही अंदर कुछ चीख कर कह रहा है कि हाँ, उमर हसन जज्बाती है, मगर वदिया कमाल की तरह अनापरस्त नहीं है। आज जज्बाती उमर हसन अनापरस्त वदिया कमाल की सब सच्चाइयाँ देख रहा है। जब वो कमतर था तब वदिया उसे कबूल किया, मगर जब उसे लगा कि वो उमर हसन से कमतर हो गई है तो वो अपनी अना को सरबुलंद रखते अपना रास्ता अलग कर गई। तुम सबसे बेहतर हो, तुम सबसे बरतर हो, तुम सबसे अच्छे हो, तुम लिख सकते हो, तुम लिख कर उसे छपवा सकते हो, तुम सब कुछ कर सकते हो। उसे ये यकीन दिलाती, कदम कदम पर उसका साथ निभाती, उसे गुमनामी से शोहरत की बुलंदियों पर ले गई। वदिया की किसी फ़ेल को, किसी अमल को, किसी बात को उमर हसन ने एहसान नहीं समझा, हमेशा उसकी मोहब्बत जाना और इस मोहब्बत को हमेशा पूरे हक़ से वसूल किया। पर आज दिल को ये एहसास कचोके लगा रहा है कि वो मोहब्बत एक एहसान थी, एक अता थी, एक भीख थी। वो मोहब्बत में एक दूसरे के बराबरी के दर्जे पर नहीं खड़े थे। वदिया कमाल बहुत ऊंचाई पर थी, उमर हसन बहुत नीचे था, लेकिन अगर कभी वक्त बदला तो वो लेने वाली सीढ़ी पर कभी खड़ी नहीं होगी। वो उमर हसन को सिर्फ अपनी खुशियाँ, अपने सुख बांटेगी, अपने आंसू और अपने दुख नहीं देगी। वो सिर्फ उसकी खुशियों के साथी थी, दुखों का नहीं। ज़िंदगी की छाँव में उसके साथ चल सकता है, मगर तपती झुलसती दोपहर में वो तन्हा ही खड़ी रहेगी। जब उसके काबिल नहीं था तब उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेगी, उसके नाम की अंगूठी पहन लेगी। और जब यूँ हुआ कि उसकी अपनी दानिश में वो उम्र की काबिल नहीं रही तो उसे अपनी ज़िंदगी से निकालने का फ़ैसला भी खुद ही कर लिया। हम ज़िंदगी गुजारेंगे, फ़ैसला भी खुद करेंगे, हम ज़िंदगी भर अब कभी नहीं मिलेंगे, ये फ़ैसला भी खुद ही कर लिया। पहले फ़ैसले में मोहब्बत और अना दोनों सरबुलंद थी, दोनों खुश थी। अस्पताल से घर आने के बाद इस हादसे के साथ समझौता करते, जब तुम अपने मुस्तकबिल को सोचना शुरू किया तो इस मुस्तकबिल में से उमर हसन को निकाल दिया। उमर हसन का वजूद तुम्हारे पास जाने से रुक नहीं रहा था, जो तुमसे मोहब्बत करते रहने से बाज नहीं आ रहा था। गुस्सा, तहकीर, नफ़रत, ये तमाम हथियार उसकी पेशकदमी रोकने के लिए इस्तेमाल किए गए थे। शायद वो उनसे खाइफ होकर पीछे हट जाए, शादी की बात ना कर पाए, मगर वो ये बात क्यों ना करता। वदिया कमाल के तमाम बदसूरत तरीन रवैयों के बावजूद उसने कभी ऐसा सोचा ही नहीं था कि उनकी शादी नहीं हो सकती। सो जब उसने देखा कि उमर हसन किसी तहकीर, किसी तज़लील, किसी नफ़रत से पीछे नहीं हट रहा, तो फिर उसने मोहब्बत को ही उसके ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर डाला। तुमने मेरी मोहब्बत को हथियार बनाकर मुझे ही मार डाला, इतनी बेरहमी, इतनी संगदिली के साथ। प्लीज़ मेरे खातिर कह दो कि ज़िंदगी में तुमने मुझसे बहुत सारी बातें मनवाई हैं, मगर अब की बात जो मनवाया है ना, उसने मुझसे मेरी ज़िंदगी को छीन लिया है, उसने मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया है। वो उसके तसव्वुर से लड़ रहा था, वो उसकी परछाइयों से लड़ रहा था। दो इंसानों की ज़िंदगी का फैसला तुमने अकेले कर डाला। तुम्हें यह हक़ किसने दिया है वदिया कमाल? मुझसे तो पूछती कि मैं क्या चाहता हूँ।
پھر مجھے بتاتی کہ تم کیا چاہتی ہو، پھر ہم مل کر اپنی الجھنوں کا کوئی سرا تلاش کرتے، ساتھ مل کر کوئی ایسا فیصلہ کرتے جو دونوں کے لیے قابل قبول ہوتا۔ مگر ودیع کمال مجھے یہ حق کیسے دے دیتی؟ وہ تو مجھ سے برتر تھی۔